बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डेली कश्मीर और वाव का मुश्तरका प्रोग्राम एक्सपोज टुडे और मुझे कहते हैं राजा ज़ोई बख्शी। नाज़रीन, कल KPK के दारुल हुकूमत पेशावर के किस्सा खानी बाज़ार की इमाम बारगाह में नमाज जुम्मा के दौरान बम ब्लास्ट होता है, जिसके नतीजे में 63 अफराद जामे शहादत हासिल करते हैं, जबकि सैकड़ों की तादाद में लोग ज़ख्मी होते हैं। हुकूमती सतह पर 3 रोज़ा सोग का ऐलान किया जाता है और इसके साथ जो इब्तदाई इतलात आती हैं वो यूँ आती हैं कि हमारे जितने भी सिक्योरिटी इदारे थे वो बिल्कुल इस धमाके की किसी भी पेशगी इतला से बेखबर थे, जबकि एक जर्नलिस्ट एहसानुल्लाह टीपू मसूद ने पहले से इस थ्रेट के हवाले से ट्वीट कर रखी थी और उन्होंने कल नेशनल टीवी में एक प्रोग्राम में भी इस बात का इजहार किया। बहरहाल आज वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने अपनी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान ना सिर्फ उन तीनों मुल्ज़मान की शनाख्त का इंदिया दिया है, बल्कि ये भी कहा है कि हम इस नेटवर्क तक पहुंच चुके हैं। तो इस बम ब्लास्ट के बाद पाकिस्तान में मौजूदा क्या सिनेरियो है, इसके हवाले से डिस्कस करने के लिए मेरे साथ डेली कश्मीर के CEO रहमान ख़याल अब्बासी मौजूद हैं। ख़याल साहब, आपके कीमती वक्त का बेहद शुक्रिया। सबसे पहले ये बताएं कि आप देखते हैं कि 24 साल के बाद पाकिस्तान का और ऑस्ट्रेलिया का टेस्ट मैच जो होने जा रहा है पाकिस्तान में, और उसका आज दूसरा दिन था, तो इस सिचुएशन के अंदर और दूसरा जब FATF की जो है उसका ऐलान होने जा रहा है, क्या हम ग्रे लिस्ट से निकलेंगे नहीं निकलेंगे, फ़ॉरेन के डेलीगेशंस यहाँ पे आ रहे हैं, फ़ॉरेन के प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट्स पाकिस्तान विज़िट करने के लिए आ रहे हैं, और हम ये देखते हैं कि पिछले कुछ अरसा में बैन अल-अक़वामी और फ़ॉरेन से जो इन्वेस्टर्स हैं वो पाकिस्तान में इंटरेस्ट ले रहे हैं। तो इस तमाम तर सिचुएशन के दौरान पाकिस्तान में एक दफ़ा फिर से दहशतगर्दी का उरूज का आ जाना और फिर कराची में टारगेट किलिंग और उसके बाद हम देखते हैं कि पेशावर में बम ब्लास्ट का होना, इस तमाम सिनेरियो के हवाले से आप क्या व्यूज़ रखते हैं? बहुत शुक्रिया ज़ोई भाई, आपने वक्त दिया कि उख़्वत इसको कहते हैं, लगे कांटा जो काबिल में, तो हिंदुस्तान का हर पीरो जवां बेताब हो जाए। तो अगर मुसलमान जो है, एक हदीस का मफ़हूम है कि मुसलमान एक जिस्म के मानिद हैं, और जिस्म के किसी भी हिस्से में अगर कांटा लग जाए या ज़ख़म हो जाए तो पूरा जिस्म करा उठता है। तो यही सिचुएशन है कल से जो वाक़या पेश आया है, उसके बाद हर मुसलमान जो है, हर पाकिस्तानी जो है वो शदीद जो है तकलीफ़ में मुब्तला है। तो इस पे तो जितनी भी बात की जाए कम है, और ये जो वाक़या पेश आया है और जिन हालात में पेश आया है उस पे आप देख लें कि हमारा जो अभी ताज़ा मुल्क में इंटरनेशनल क्रिकेट की वापसी हुई है, और ये इन चीज़ों से भी एक बढ़ के आप देखेंगे कि काफ़ी अरसे से ये सिलसिला जो रुका हुआ था, और आप देखेंगे कि एक ख़ास तबके पे टारगेट हुआ है, और ये सोची समझी साजिश है जिसके ज़रिए आप देखेंगे कि जो है ना हमारे मुल्क में फ़िरकावारियत को फ़रोग़ देने की भी एक कड़ी है, और जो एक माहौल एक बहुत अमन आ रहा था पाकिस्तान में, उसको सबताइज करने की एक कोशिश की गई है, नाकाम कोशिश की गई है। बिल्कुल, और इसके ताने बाने जहाँ पे रहमान ख़याल यहाँ पे अफ़गानिस्तान के साथ और हिंदुस्तान के साथ मिलते हैं, आखिर इनको कंट्रोल करने के लिए हमारे सिक्योरिटी इदारे और हमारी एजेंसीज़ कितना फ़ाल किरदार अदा कर रही हैं? कि जब जिस मुल्क के इदारे अपने काम छोड़ के दूसरे के काम में टांग अड़ाना शुरू हो जाएं, जिसका सियासी लोग जाके तो मिलिट्री के काम करें या मिलिट्री उठ के तो काम करें, सिक्योरिटी इदारे जो हैं वो सियासत में इन्वॉल्व हो जाएं, जब हमें हादसा होने के बाद एक दिन में पता चल जाता है कि ये फ़लाँ इसकी कड़ी वहाँ से मिलती है, यहाँ से मिलती है, हम ईरान और सऊदी अरब के दरमियान हम टेंशन को रिसॉल्व करने की कोशिश करते हैं, वो करने की कोशिश करते हैं, और उसके बाद यूक्रेन और अमेरिका के दरमियान सालिस का किरदार अदा करते हैं, और हमें अपने मुल्क के हमारी ये हालत होती है कि हम यहाँ पे किस सिचुएशन में है, सियासी लोगों का आपस में किस तरह का माहौल है, और फिर हमारी सिक्योरिटी इदारों पे कितने ज़्यादा तनकीद की जा रही है पिछले गुज़िश्ता सालों से। आपको पता भी है कि हमें पता है कि हमारे अफ़गानिस्तान के साथ तल्लुकात अच्छे नहीं है, हमारे इंडिया के साथ अच्छे तल्लुकात नहीं है, हमने हर चीज़ जो उन पे डाल देनी है, लेकिन कुछ हमारी ही भी गलतियाँ कमियाँ कोताहियाँ हैं, जहाँ पे आप देखा कि हम दुनिया के हमें अपनी सिक्योरिटी इदारों पे फ़ख्र है, वो वाकई नंबर 1 है। लेकिन ये नंबर 1 एजेंसी जो है, कम से कम इनको इतना ये तो सुराग, अभी तो वो कल आपने शेरशीद साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी है, उन्होंने कहा कि इसके बारे में इतला नहीं थी, जबकि नेशनल मीडिया के ऊपर हमारे जर्नलिस्ट पहले से ये ट्वीट्स कर रहे हैं, वो आके बयान दे रहे हैं कि भाई इसकी थ्रेट पहले से मौजूद थी। जनरल फैज़ हमीद साहब जो ISI के चीफ रहे,
وہ پشاور میں ہی تعینات تھے، لیکن اس کے باوجود جو ہے آپ دیکھ لیں کہ سرے عام دن دہاڑے جو ہے نا اتنے مسلمانوں کو مسجد میں شہید کیا گیا. یہ کوئی مسلمان تو ہو نہیں سکتا. سب سے پہلی بات ہے کبھی بھی کوئی مسلمان جو ہے دوسرے مسلمان کا قتل کا سوچ بھی نہیں سکتا، اور اگر وہ کوئی قتل کرتا ہے، ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے، اور وہ انسان کو اتنے لوگوں کو قتل کرنے والا وہ درندہ ہو سکتا ہے، وہ مسلمان یا انسان نہیں ہو سکتا. مسلمان تو بہت دور کی بات ہے، وہ انسان ہی نہیں ہو سکتا. تو آپ دیکھیں کہ یہ پھر ہمارے ادارے جو ہے وہ برابر کے قصوروار ہیں. میں اس کو سمجھتا ہوں کہ برابر کے قصوروار ہیں. اپنے کام میں اپنے مدار میں کام کریں. پھر جو وہاں سے میں اب تھوڑی سی یہ بتا دوں کہ جو کم از کم جو ان کو پتہ ہے کہ جو حساس جگہ ہیں جہاں پہ مساجد ہیں وہاں پہ سیکیورٹی جو ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ ایک خاص طبقے پہ بہت عرصے سے ایسی وارداتیں ہو رہی ہیں. بلوچستان میں دیکھیں، سندھ میں دیکھیں، پشاور میں دیکھیں، ایک ہی خاص طبقے پہ ہو رہی ہیں. تو وہاں پہ آپ کو سیکیورٹی بڑھانی چاہیے. 2 پولیس والے آپ گیٹ پہ کھڑے کر دیتے ہیں، وہ تو اگر آپ، اور پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ مشین لگی ہوتی ہے، بے شک آپ اندر چلے جائیں ساتھ میں گن بھی ہو تو وہ جو آواز دیتی رہتی ہے اس کے بعد بھی لوگ اس کا کوئی پرواہ نہیں کرتے. اگر جو پولیس والے کھڑے ہوتے ہیں وہ بھی 2 پولیس والے کیسے روک سکتے ہیں؟ آپ دیکھیں کہ گیٹ پہ کھڑا ایک بندہ آیا، فائرنگ کرتے ہوئے آیا، پولیس والوں نے 2 پولیس والوں کو وہ مار بھی سکتا ہے. کم سے کم 3 لیئر ضرور ہونی چاہیے. ایک سے اگر بچ گیا کم از کم دوسرے کے پاس وہ پکڑا جائے، دوسرا نہیں تو تیسرا پکڑا جائے. جب آپ کو پتہ ہے کہ یہ حساس جگہوں پہ وہاں پہ تو سیکیورٹی بڑھائی جا سکتی تھی. پھر ہماری سی سی ٹی وی کیمرے ہم نے کیوں لگائے ہوئے ہیں؟ اس لیے لگائے ہوئے ہیں کہ جب واردات ہو جائے، لوگ مر جائیں، اس کے بعد جو ہے نا وہ بندے ٹریس کرنے کے لیے ہم نے وہ لگائے ہوئے ہیں. ان کو فعال کیوں نہیں کیا جاتا؟ اس کے ساتھ الارم ہونا چاہیے. جو سی سی ٹی وی کیمرے ہیں ان کو اس لیے استعمال کیا جائے کہ جو ہی ایسی واردات ان کو مانیٹر کیا جائے اسی وقت. لیکن ہمارا تو یہ سی سی ٹی وی کیمرے اس لیے لگے ہوتے ہیں کہ بعد میں جو ہے نا اس کو ایویڈنس کے طور پہ استعمال تو یہ جو چیزیں ہیں جو ہم کر سکتے ہیں. اور پھر ہماری ایجنسیز جو ہیں وہ خدارہ اپنے ملک کی اور اپنے جو ہے نا اس کو سب سے زیادہ کوشش اس کی یہ کریں کہ ہمارے ملک کی سیکیورٹی جو ان کی ذمہ داری ہے اس کو احسن طریقے سے انجام دیں. ماضی کی اگر بات کی جائے خیال صاحب، تو جتنے بھی خودکش حملہ آور تھے وہ کم عمر لوگ تھے، یا پھر 18 سال کے، 20 سال کے، اس ایج کے لوگ تھے. تو آخر ان کی برین سٹورمنگ کیسے کی جائے، اور آیا اس میں ہمارا یہ جو ہمارا ملت اسلامیہ کا ایک جو پورا سٹرکچر ہے اس میں کون سا ایک منظم ادارہ فعال کردار ادا کر سکتا ہے؟ اس سینیریو میں اس وقت جو ہے سب سے زیادہ ذمہ داری جو ہے علماء پہ ہے. اس وقت اس چیز کو کنٹرول کے جس چیز کو ہوا دی گئی ہے کہ فرقہ واریت کو، اب دیکھیں جس ایک خاص طبقے پہ حملہ ہوا ہے وہاں کے جو نوجوان ہیں، وہاں کے لوگ ہیں، وہ ابھی ان کے جذبات ہیں، وہ ان کے جو دماغ میں ہے، نفرتیں بڑھتی ہیں ان چیزوں سے. اس چیز کو کنٹرول کریں گے اس وقت علماء کا بہت بڑا کردار ہونا چاہیے. وہ اس چیز کو سنبھالیں. ایک امت بننے کے لیے جو لوگ کردار ادا کر رہے ہیں، واحدہ امت کا جواد نقوی صاحب، ان کا بہت بڑا کردار ہوگا. پھر مولانا طارق جمیل صاحب ہیں، اس کے بعد مفتی تقی عثمانی صاحب ہیں، مولانا مسعود صاحب ہیں، اور اس کے بعد یہ انجینئر محمد علی مرزا، جن لوگوں کے فین فالوئنگ ہے، جن لوگوں کو فالوورز ہیں، جن کو لوگ سنتے ہیں، ان کو اس وقت بہت بڑا کردار ادا کرنا چاہیے تاکہ اس چیز کو یہ بڑھے نہ، یہ یہاں پہ ختم ہو، اور جو دشمن ہیں ان کی سازشیں ناکام ہوں. تو اس کے لیے علماء کو بہت بڑا کردار ادا کرنا چاہیے. ہماری قوم، ہماری سیکیورٹی اداروں کی اور بحیثیت قوم ہماری کیا ذمہ داری بنتی ہے، اس حوالے سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بس جاتے ہوئے آپ سے ایک ہی بات تو کہنی ہے کہ آپ جہاں بھی رہیں خوش رہیں اور محفوظ رہیں. اپنی زندگی کے ہر قدم پر ایک پھول لگاتے جائیں تاکہ آپ کے سامنے ایک دن پھولوں کا باغ موجود ہو. آپ اپنی رائے سے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا. ہمیں دیجیے اجازت. فی امان اللہ. اور ایک امت بنے.